बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मोहसिन बेग जो है पाकिस्तान के मीडिया पर पूरी तरह छाया हुआ है, चाहे वो प्रिंट है, चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक रेगुलेटेड मीडिया है। मोहसिन बेग ही मोहसिन बेग है। जितनी साफ़ी तंजीमें हैं पुरजोर एहतजाज कर रही हैं। PFUJ ने आज मुल्क भर में हड़ताल का ऐलान किया और हर प्रेस क्लब के बाहर उनके हक़ में मुजाहरे हो रहे हैं। मोहसिन बेग आज हीरो हैं या ज़ीरो, इसका फैसला भी नहीं करते, हालात पे छोड़ते हैं। एक बात मुस्तहकम हो चुकी है और वो ये है कि जिस किसी को रियासती सहाफ़ी को रियासती जबर का निशाना बनना पड़ा है, वो सहाफ़ी लार्जर देन लाइफ हो गया है। यही पाकिस्तान की 60, 70, 80 साल की है, चाहे वो शहीद हुआ है या वो ज़द-ओ-कोब हुआ है या जेल में गया है, वो अपना नाम जो है तारीख़ के सफ़ों में लिखा के गया है। मोहसिन बेग जो है यकीनन इस वाक़े के बाद अब वो मोहसिन बेग एक गैर मामूली मीडिया की शख्सियत के तौर पर सामने आए हैं। आपने नहीं देखा कि पिछले 3-4 सालों में जब से इमरान खान साहब इक़्तिदार में आए हैं और इमरान खान साहब के लाने वालों ने 2-3 साल पहले से इमरान साहब को में जो अपना हिस्सा डाला हुआ है, जो उसके मददगार बन के डटे हुए हैं पिछले 6-7 सालों से, किस तरीके से मुखालिफ सियासी लोगों की ज़ुबानें बंद कराते रहे और किसी को मारा पीटा गया, किसी को अगवा किया गया, किसी को कत्ल करके नहर में डाल दिया गया। ये सारे वाक़यात, हामिद मीर साहब को 8 गोलियाँ लगी, ये सारी चीज़ें हमारे सामने होती रही और हम इसका मुशाहदा करते रहे। भारत इमरान खान साहब ने इसको एक इदारे का या इंस्टीट्यूशन का दर्जा दे दिया है, सहाफ़ियों को जबर करने का और लोगों की ज़ुबान बंद करने का, लोगों के ख़िलाफ़ करने का। अब लेकिन एक चीज़ और जो है वो ज़ाहिर है कि कल भी उसका जिक्र किया है कि इसके आने के ऊपर जो कुछ जो मोहसिन बेग साहब का वाक़या हुआ है, उसने पेट्रोल बम के ऊपर भी पूरी तवज्जो जो है वो नहीं जाने दी। मोहसिन बेग जिन पे टेररिज्म का और दहशतगर्दी का पर्चा दर्ज करा दिया गया है, उसकी दरख्वास्त आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई है। मुझे कभी उम्मीद है कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट इन दफ़ात को उड़ा देंगी। उसी तरह जिस तरीके से कल इस्लामाबाद के सेशन जज ने FIA की और पुलिस की का भरकस निकाल कर रख दिया, ऐसा फैसला दिया कि धज्जियाँ उड़ा कर रख दी। यह अलहदा बात है कि दहशतगर्दी की दफ़ात पे क्योंकि 3 दिन का रिमांड मिल गया तो वो ज़ाहिर है उसको नहीं ख़त्म कर सकते, तो वो पूरा अपना केस ने प्रोसेस करना था। लेकिन उससे शॉर्ट उन्होंने किसी को छोड़ा नहीं और मेरा ख्याल है कि हर बंदा अपनी सज़ा भुगतेगा। उसी तरीके से अदम एतमाद की तहरीक जो है वो भी थोड़ी सी पसे पुश चली गई है। इमरान खान साहब कल लाहौर आए और वो जो घबराना नहीं है और वो जो कहते थे कि चौधरी शुजात साहब की जो आदत कर रहे हैं उनको अब याद आ गई है, उनको भी अब याद आ गया। एक नई मज़क्का खेज बात कि उन्होंने कहा जी कि जितने लोग हैं, यही मुझे तो यही समझ आई है कि जितनी इत्तेहादी जमातों के बंदे हैं असम्बली में, अगर वो 23 बनते हैं तो सबको वज़ीर मुमलकत बना दिया जाएगा। चलो ये भी पाकिस्तान का मजाक होना था कि 100 जो है वो पहले भी उसे लगभग जो है थे वज़ीर थे, तो काबीना 100 की क्रॉस कर जाएगी और मेरे ख्याल कन्वेंशन सेंटर में अब काबीना का इजलास करेगा। लेकिन मोहसिन बेग की वजह से ये सारी चीज़ें जो हैं वो किसी न किसी तरह से पस्से पर्दा चली गई हैं। अब मोहसिन बेग साहब के ऊपर जो वजह बनी है वो कल भी बताया कि मुराद सईद साहब की एक FIR है जो उन्हें करवाई है। मोहसिन बेग साहब ने किसी प्रोग्राम में सिर्फ इतना कहा है कि जी मुराद सईद साहब के बारे में रेहाम खान की किताब 273 कर ले, देख लें उस सफ़र नंबर। अब उसके अंदर कोई ऐसा जिक्र है जो मुराद सईद साहब ने वो पूरे का पूरा जो कॉपी पेस्ट करके FIR में दर्ज कर दिया है। अब इससे पहले कि मैं कुछ बात करूं कि ये इसका क्या नतीजा निकलना चाहिए, क्या होना चाहिए, इमरान खान साहब, यू लिव बाय द स्वॉर्ड, यू डाई बाय द स्वॉर्ड। अंग्रेज़ी की ज़रूर मिसल है कि आप तलवार की ताकत में जिंदा रहने की कोशिश करते हो तो फिर मरते मैदान जंग में तलवार के साथ हो। सोशल मीडिया के ज़रिए अपने मुखालफिन की हैसियत फेरी। आप भूल गए हैं कि आपने किस तरीके से मरीम नवाज़ के बारे में कितनी खलीज, कोई हद होती है, ऐसी वाहियात, ऐसी बेशर्म, ऐसी बेगैरत किस्म की आपने पोस्ट की और कर रहे मुसलसल। आपको उस वक्त तकलीफ नहीं हुई क्योंकि वो आपके मुखालफों के घर की बेटी थी और मुखालफों के बारे में
آپ کا ایک رویہ بالکل فرق ہے, آپ کے ڈبل سٹینڈرڈ ہیں. ابھی تو قریب سے نہیں گزرے. بیگ صاحب ہیں, انہوں نے 273 کتاب کا ذکر کیا صفحے کا. آپ کے کو تھا کہ جیسے آپ اسمبلی اور سینٹ میں اس کتاب کا جب ذکر ہوتا ہے تو آپ اس کو نظر انداز کر رہے تھے, تو یہاں بھی نظر انداز کر دیتے. پتہ نہیں کس احمق نے آپ کو بتایا. اب جب کیس چلے گا تو یہ کتاب ڈسکس ہوگی, یہ کتاب پھر پاکستان میں ہاٹ کیک کی طرح بکنا شروع ہو جائے گی. ابھی بھی بک شاپ سے پڑی ہے, پرنٹڈ ہے, آپ یہاں پر دیکھ لیں. بلکہ اوریجنل پبلشر کی کتاب ہی پڑھی ہے. آپ نے اس کتاب کے کانٹینٹس کو کہیں چیلنج نہیں کیا, آپ نے ریفیوٹ نہیں کیا. کل ایک صاحب بیٹھے تھے, عمر ڈار صاحب, میرے ساتھ ہی ایک چینل پہ آئے تو فرما رہے تھے کہ یہ جو ہے ریحان جھوٹی عورت ہے. کیوں جھوٹی ہے؟ کہ زلفی بخاری پہ جب کیا تو زلفی بخاری سے ان کو معافی مانگنی پڑی کہ وہ بات غلط تھی کہ نیو یارک میں زلفی بخاری نے دکان کھولی تھی, یا وہ کمیشن لے رہے تھے, یا وزیر اعظم کے فرنٹ مین کے طور پہ بیٹھے تھے. ظاہر ہے آپ نے دیکھ لیا نا کہ غلط بات کی تو اس کو معافی مانگنی پڑی. یہی کام آپ کراتے ہیں, آپ اس کو پکڑتے اور ریحان خان سے, عمران خان صاحب معافی منگواتے کہ یا وہ آپ کو جرمانہ دیتی یا عمران خان صاحب اپنی الفاظ واپس لیتی. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ اس قسم کی کتابیں جب آپ کی زندگی میں آ جاتی ہیں تو چند سال بعد جو ریسرچرز ہوتے ہیں وہ جب دیکھتے ہیں تو وہ اس سے بالاتر ہو کے دیکھیں گے. وہ کہیں گے کہ ایک بندہ جو ہے عمران صاحب کے ساتھ اتنے قریب رہ چکا ہے کہ اس سے درمیان ایک بال نہیں حائل ہو سکتا. آپ اس قربت کے بعد آپ کوئی چیز ریلیٹ کرتے ہو تو اس کو میں اب بھی کہتا ہوں ان کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہے کہ اس کو ڈینائی کریں. میں تو ان چیزیں پڑھتا نہیں ہوں. میں تو کہا ہے کہ اگر یہ کتاب جب نواز شریف صاحب کے بارے میں کو آئی تھی تو اچھی تھی یا بری تھی, عمران خان صاحب کو اس بات کا پتہ تھا, وہ ہم اس کو ٹیلی ویژن پہ آپ کے ڈسکس کرتے رہتے تھے اور ہر طریقے سے کرتے رہتے تھے. اب اپنی باری آئی ہے تو وہی ہوا ہے جو کہ کام تھا کہ آپ نے اس کتاب کو ذرا ذکر ہوا ہے تو آپ نے پورا جو ہے گند اپنا نکال کے باہر رکھ دیا ہے. اب یہ عدالت میں آئے گا, مقدمہ چلے گا. محسن بیگ صاحب کی تو زمانت 2 4 5 7 دن میں ہو جائے گی. دہشت گردی کی جس دن دفعات ختم ہوئی 3 دن کے بعد ریمانڈ ختم ہوگا. آپ دیکھیں گے کہ اس ریمانڈ کے بعد محسن بیگ صاحب کی ضمانت ہو جائے گی, ان کے بیٹے کی ضمانت ہو جائے گی, ان کو بھی اریسٹ کر لیا گیا. لیکن آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ذہنیت وہی ہے. بشیر میمن جو ایف آئی اے کے ڈی جی تھے, جو عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں چل سکے, وہ کیا کہتے تھے کہ میرے مخالفوں کے خلاف سب کو دہشت گردی کے اندر کر دو, سب کو فلاں کر دو, دہشت گردی لگا دو. یہ کچھ سے مختلف نہیں ہوا. یہ وہ آپ کا عمران خان مائنڈ سیٹ ہے جس کے ساتھ آپ چلنا چاہتے ہیں. لیکن مریم نواز صاحبہ آج احتساب عدالت کے بعد اسلام آباد میں جب باہر آئیں تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اپنے کیس کے بعد تو انہوں نے بالکل کہا کہ عمران خان صاحب آپ کو اب اٹس اے پے بیک ٹائم. مریم نواز صاحب نے کہا کہ عمران خان صاحب اٹس اے پے بیک ٹائم. آپ یہی کہتے تھے نا, سوشل میڈیا اس کی آپ اتراتے تھے نا, فخر کرتے تھے نا, سینہ چوڑا کر کے نکلتے تھے نا, تو اب جو ہے اس پہ سینہ چوڑا کریں. انہیں واشگاف الفاظ میں کہا ہے کہ ان کے سوشل میڈیا کے لڑکے کو آپ نے ہاشمی شاید نام ہے اس کو آپ نے جیل میں کرائے. اس نے کہا یہ اب ہم سوشل میڈیا کے لیے بتائیں گے کہ آپ کے ساتھ کرتے کیا ہیں. یہ آپ نے بھگتنا تھا. شروع کس نے کیا؟ عمران خان صاحب نے. مسلم نون نے یہ کہہ دیا کہ ہم اس کو ختم نہیں کریں گے, کیونکہ ختم کبھی بھی لڑائی آپ نہیں کرتے, ختم دونوں فریق کے ساتھ ہوتی ہے. مسلم لیگ نون سے پوچھنا تھا کہ جب ہم ختم کریں گے, ہم شروع کر رہے ہیں تو آپ ختم کرو گے. مسلم لیگ نے کہا, مسلم لیگ نون کہتی ہے ہم نہیں کریں گے. محسن بیگ اس کی بات سے مجھے اتفاق ہو یا اختلاف ہو, محسن بیگ ایک بہت بڑے نام کے طور پہ اب سامنے آیا ہے. اب عمران خان صاحب یو ہیو ٹو لیو ود اے ڈفرنٹ محسن بیگ فرام ناؤ آن. آج کے بعد جس محسن بیگ کے ساتھ آپ کو گزارا کرنا ہے یا آگے چلنا ہے وہ محسن بیگ بہت طاقتور محسن بیگ ہے. محسن بیگ کو آپ نے پتہ کس جہالت کے تحت زیرو کرنے کی کوشش کی. وہ ہیرو بن کے اب آپ کے سینوں پہ نہ صرف مونگ ڈلے گا, آپ کے اوپر دونوں قدموں کے ساتھ چڑھ کے دندنائے گا. وما علینا الا البلاغ.